जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सुनने वाले को अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरी जो बनाई है हमारे एक बहुत अच्छे भाई हैं और सिंध के बड़े सीनियर और मायनात सहाफ़ी अरबाब चांडियो साहब ने, जिन्होंने दिल खोल के मुस्लिम लीग नून को तनकीद का निशाना बनाया और जितनी बुराई वो कर सकते थे उन्होंने मुस्लिम लीग नून की और किसकी हिमा पे की ये तो चांडियो साहब खुद ही बता सकते हैं कि किसके कहने पे की, किसको खुश करने के लिए की। चांडियो साहब आप बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, बड़े मायनात सहाफ़ी हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि आप सहाफ़ी का किरदार अदा करें तो ज़्यादा बेहतर है, ना कि आप किसी सियासी पार्टी की ज़बान बने। किसी को खुश करने के लिए किसी पार्टी को बुरा बोले, ये आपको जेब नहीं देता। जहाँ तक आपने की मुस्लिम लीग नून की बात, तो मुस्लिम लीग नून का एक एक कारकुन नवाज शरीफ की क़यादत में शीशा पिलाई दीवार की तरह खड़ा हुआ है, था और रहेगा। आना जाना बड़ी पार्टियों में चलता रहता है, बहुत से लोग आते हैं, बहुत से लोग जाते हैं। जो गए उन्होंने मुनासिब समझा कि उनका वहाँ अच्छा सिस्टम था, वो वहाँ चले गए। जिन्होंने नहीं समझा वो बैठे हुए। अब आप बात करते हैं कि जी मुस्लिम लीग नून ने सिंध को क्या दिया। अरबाब चांडियो साहब याद करें, इस शहर कराची में बिला नागा रोजाना 100 से 150 लोग बेदर्दी से शहीद कर दिए जाते थे। जवान औरतें बेवा कर दी जाती थी, बूढ़ी माएँ अपने बच्चों के जनाजे देखती थी, बूढ़ा बाप अपने बच्चे को कंधा देता था। यही नवाज शरीफ था, यही मुस्लिम लीग नून थी जिसने शहर को अमन दिया। और आगे इस शहर में ग्रीन बस चलाने वाले भी नवाज शरीफ साहब हैं। और आगे लियारी एक्सप्रेस में सालों से अधूरा पड़ा था कि नवाज शरीफ था जिसने इसको मुकम्मल किया। और आगे इस शहर में 24 घंटे की लोड शेडिंग होती थी, ये नवाज शरीफ था जिसने पोर्ट कासिम पावर प्लांट लगाया और आज कराची में वहाँ पर बिजली मौजूद है। और आगे आज भी एयरपोर्ट पे जाएं, शायद आप अगर मतलब बिल्कुल जैसे बोले कि ताज्जुबाना रवैया रखे बगैर अगर आप देखें तो येलो कैब पे आज भी चल रही है जो नवाज शरीफ की दी हुई है। और आज कराची यूनिवर्सिटी में बच्चों को लैपटॉप तकसीम किए। तो चांडियो साहब, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, आप माशाल्लाह बहुत अच्छे आदमी हैं, बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं और सहाफ़ी वैसे ही हमारे लिए काबिल एहतराम है और आप हमारे भाई भी हैं, दोस्त भी हैं। तो खुदारा कोई ऐसा ब्लॉग ना बनाए अपने आप को पॉपुलर करने के लिए कि जिससे किसी जमात की दिल आज़ारी हो। नवाज शरीफ ने खाली ममनून हुसैन को सदर पाकिस्तान नहीं बनाया शहर से, मोहम्मद जुबैर को गवर्नर सिंध बनाया इसी शहर से, मिफ्ता इस्माइल को वफाकी वजीर बनाया, निहाल हाशमी को सेनेटर बनाया, सलीम जिया को सेनेटर बनाया, असद जुनेजो को सेनेटर बनाया। क्या मतलब, मुझे तो खुद बड़ा अजीब सा लग रहा है क्योंकि आप मेरे बड़े सीनियर हैं, मेरे बड़े अच्छे भाई हैं। चांडियो साहब, खुदा के वास्ते किसी को खुश करने के लिए किसी की दिलाजारी ना करें। मुस्लिम लीग नून नो डाउट एक बड़ी जमात है, थी और रहेगी। आपने बोला कि बशीर मेमन साहब आप आईजी रहते तो अच्छा था, आप सियासत में क्यों आ गए? तो क्या आपसे इजाज़त लेके किसी को सियासत में आना पड़ेगा? और भी बहुत सारे पुलिस वाले सियासत में आए, उनके लिए तो आपने नहीं बोला। बशीर मेमन शरीफ आदमी है, इसलिए आपने उनके लिए फौरन एक अल्फाज बोल दिया। सर, खुदा के वास्ते किसी की दिल आज़ारी ना करें, वो किरदार अदा करें कि जिससे हर आपका दुश्मन भी आपकी तारीफ करे। तो आप एक सहाफ़ी हैं और बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ कि आप बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं। तो आप अपना वो किरदार वही वाला रखें, किसी की ज़बान बोल के किसी को खुश करने के लिए किसी पार्टी को डिग्रेड ना करें। ये आप बेहतर समझते हैं कि मतलब किसी की दिल आज़ारी करना, बकौल आपने कहा कि अल्लाह जो है वो बड़ा गफूर रहीम है, तो अल्लाह किसी की दिल आज़ारी करने वालों को भी पसंद नहीं करता।
اللہ تعالیٰ ہر اس شخص سے خوش ہوتا ہے جو دوسرے کی تذلیل نہ کرے. آپ کسی کی تذلیل کر رہے ہیں, آپ کو یہ حق کس نے دیا؟ اور جہاں تک رہا نواز شریف کا تعلق, نواز شریف عوام کے دلوں میں بستا تھا, بستا ہے اور بستا رہے گا. اور الیکشن کا جہاں تک تعلق ہے تو سیٹیں جیتنے سے بڑی پارٹی نہیں بنتی, عوام کے دلوں میں رہنے سے بڑی پارٹی بنتی ہے. آج پورے پاکستان میں مریم نواز کی مثالیں دی جا رہی ہیں کہ کاش مریم نواز جیسی وزیر اعلیٰ سندھ میں بھی آ جائے. کاش یہ سوال آپ سندھ کے وزیر اعلیٰ سے کرتے کہ مریم نواز جب پنجاب میں اتنے کام کر رہی ہے تو آپ سندھ میں کیوں نہیں کر رہے؟ مگر آپ کیوں کریں گے؟ آپ نے تو کسی کو خوش کرنا تھا اور آپ نے کر دیا. مگر بہرحال میں آپ سے پھر ایک دفعہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ ایک جو بھی ویڈیو بنائیں اس میں کسی کی دل آزاری نہ کریں. اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے کسی کی دل آزاری میں سمجھتا ہوں ایک اچھا فیل نہیں ہے. اور نواز شریف نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے وہ نواز شریف بہتر جانتا ہے, اور وہ مسلم لیگ نون بہتر جانتی ہے کہ مسلم لیگ نون نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. اس میں آپ کے اچھے مشورے ہم ضرور لیں گے, مگر اگر آپ کسی کی دل آزاری کریں گے, ہمارے سندھ کے صدر کو, ہمارے دیگر لوگوں کو آپ ٹارگٹ کریں گے تو یہ کسی کی دل آزاری ہوگی. تو کوشش کریں چاندیو صاحب, آپ ایک اچھے آدمی ہیں اور جو آپ اچھا کردار ادا کر رہے ہیں آئندہ بھی وہی اچھا کردار ادا کرتے رہیں. انشاءاللہ آپ سے مجھے یہی امید ہے. اور مسلم لیگ نون انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقتوں میں سندھ میں بھی وہ کام کر کے دکھائے گی جو تاریخ میں کبھی نہیں ہوئے. ابھی آپ دیکھتے رہیں انشاءاللہ پاکستان جو وینٹیلیٹر پہ آ گیا تھا, وینٹیلیٹر سے مسلم لیگ نون نے نکالا ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں شہباز شریف کو جس نے یہ کام کر کے مسلم لیگ نون نے اور پھر دوبارہ سے پاکستان کو سیدھی پٹری پہ کھڑا کر دیا ہے. اور انشاءاللہ پاکستان بھی ترقی کرے گا, سندھ بھی ترقی کرے گا, اور بلکہ بلوچستان بھی ترقی کرے گا, KB بھی ترقی کرے گا انشاءاللہ. اور نواز شریف کے ویژن پہ کرے گا, شہباز شریف کی قیادت میں کرے گا. اور مریم نواز جیسی سوچ رکھنے والی وزیر اعلیٰ اللہ کرے کہ سندھ کو بھی اللہ ایسی کوئی وزیر اعلیٰ دے جو اپنے بارے میں کم اور صوبے کے بارے میں زیادہ سوچے. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری کسی بات سے ناراض نہیں ہوں گے, بلکہ آپ اس بات سے کوئی ایک اچھے اس میں لے کر, اور انشاءاللہ آئندہ آپ جو ہے مسلم لیگ نون کے لیے خاص طور پہ کوئی یا کسی بھی جماعت کے لیے کوئی کسی کے کہنے پہ کوئی پروگرام نہیں بنائیں گے, کوئی ولاگ نہیں بنائیں گے. بہت شکریہ. اگر میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں.